बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द वीनर सलीम शो। परवेज़ इलाही के ज़िंदगी के अजाब के बारे में बात करेंगे। अजाब है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा, और ऐसे कैसे ख़त्म हो जाए, ऐसे कैसे हो जाए, बताएं आप मुझे, ऐसे कोई ख़त्म हो सकता है? मतलब ये तो अजाब दर अजाब दर अजाब। अब ऐसा क्या हो गया है, इसके किस्से कहानियाँ सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगा। इसके अलावा इस वीडियो के अंदर मुझे ये भी आप लोगों को बताना है कि नवाज शरीफ का दुश्मन कौन। अच्छा, अब जब मैं कहती हूँ नवाज शरीफ का दुश्मन कौन, आप समझे होंगे फौजी हो गए उसके दुश्मन, आप समझे होंगे कि पीपल्स पार्टी उसकी दुश्मन हो गई, आप समझे होंगे कि जी पीटीआई उसकी दुश्मन होगी। नहीं नहीं नहीं, असल में नवाज शरीफ के दुश्मन कौन है वो मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो के अंदर। आपने बिल्कुल इस वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको ये जरूर पता चले कि आखिर कौन है वो लोग जो कि नवाज शरीफ के खिलाफ खड़े हैं, सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। ये मैं आपको डिटेल्स बताने वाली हूँ। इसके अलावा क्योंकि नवाज शरीफ की बात हो रही है तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि नून लीग की बात ना हो। तो नून लीग का नया नारा क्या है? आ बैल मुझे मार। नहीं, अब मुझे ना मारना कि आप लोग नाराज हो गए हैं। ये नून लीग का नारा आपको बता रही हूँ, आ बैल मुझे मार। ये है नून लीग का नारा। नून लीग की सियासत को 21 तोपों की सलामी, और वो इसलिए 21 तोपों की सलामी कि अगर सब कुछ अभी बता दूंगी तो आप पूरी वीडियो नहीं देखेंगे। आपने पूरी वीडियो देखनी है, लेकिन पहले वादा, सबसे पहले आपने वादा करना है, ठीक है? एक ऐसे करके लेते हैं, लोग हलफ लेते हैं, ठीक है? मैं ऐसे हाथ आगे कर रही हूं, इसके ऊपर हाथ रखा, और आपने मुझे वादा देना है, तमाम नून लीग के सपोर्टर्स ने मुझे वादा देना है कि आप ये वीडियो देखकर सुनकर नाराज नहीं होंगे। वैसे ही जिंदगी में क्या कम टेंशन है। अगर ज्यादा गुस्सा आए ना मेरी वीडियो देख के तो अपने बिजली का बिल देख लीजिएगा, तो आपका गुस्सा मेरे पे कम हो जाएगा। आप वादा करें कि आपने मुझसे नाराज नहीं होना, क्योंकि मैं आपको फैक्ट बताने वाली हूँ। मुझे नवाज शरीफ साहब से हमदर्दी है। मैं नवाज शरीफ साहब को कैसे टिप्स दूं, मतलब आप मुझे बताएं कि मैं उनको ये बात पहुंचाना चाहती हूँ, इसीलिए मैं वीडियो कर रही हूँ। क्योंकि जो बात वीडियो के जरिए पहुंचती है ना, वो वैसे बात नहीं पहुंचती है। तो नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल चौकन्ना होना चाहिए, और बाकी बात हम आगे चल के करते हैं। लेकिन सबसे पहले ना ट्विटर मैंने खोला, और ट्विटर के ऊपर 3 चीजें चल रही थी। ट्विटर के ऊपर कौन सी 3 चीजें चल रही थी? एक, सबसे पहले कि जी इमरान रियाज खान साहब वापस आ गए हैं। इसके ऊपर मैंने कल भी बोला था, आज भी मैं बोल रही हूँ कि ये अच्छी खबर है कि वो वापस आ गए। उनका पॉइंट ऑफ व्यू जो भी हो, उनका स्कूल ऑफ थॉट जो भी हो, कानूनी तौर पर इंसानियत की बुनियाद पे कोई भी किसी को भी अगवा नहीं कर सकता। क्योंकि देखिए, पुलिस ने बाजियाब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, तो मैं इसलिए अगवा का लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगी। पुलिस हमारा एक इदारा है। अगर सियालकोट पुलिस ये बार बार कह रही है कि उनको बाजियाब कराए, तो उसका मतलब है वो अगवा हुए होंगे, और किसी ना किसी ने तो उनको अगवा किया होगा। पता नहीं वो कौन से लोग हैं, वो कौन से जो है जिन्नात हैं या मौकलात हैं जिन्होंने उनको अगवा किया, मुझे नहीं पता। लेकिन इमरान रियाज साहब वापस आ गए हैं अपने घर पर, और आहिस्ता आहिस्ता जैसे लोग हमें बता रहे हैं कि वो काफ़ी वीक हैं, काफ़ी फ्रेजाइल हैं, घर की खुराक खाएंगे, घर में प्यार मोहब्बत फैमिली मेम्बर्स के साथ रहेंगे, ही विल बी बेटर सून। और ये बहुत अच्छी खबर है। आज वो कुछ लोगों से मिले भी, मैं उनके जो वकील हैं उन्होंने कुछ लोगों के साथ उनकी तस्वीरें भी शेयर की। खैर, मुझे तो वैसे हैरानगी होती है 2 लोगों पर। एक उन लोगों पर जो कि इमरान रियाज साहब की वापसी को भी कैश करा रहे हैं। एक उन लोगों पर जो कि उनका कोई लेना देना नहीं है इमरान रियाज से, बल्कि अगर मैं ये बोलूं कि उनका 36 का आंकड़ा रहा है इमरान रियाज से, वो भी खबरों में रहने के लिए, पाकिस्तान में जिंदा रहने के लिए, पाकिस्तान की सो कॉल्ड सियासत में जिंदा रहने के लिए उनके लिए ट्वीट्स कर रहे हैं। वो कौन लोग हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। लेकिन एक तो ये चीज बहुत ट्विटर पे चल रही थी। जो दूसरी चीज बहुत ज्यादा चल रही थी वो एक साहब की ट्वीट है जो बहुत ज्यादा चल रही थी, ये मैंने आपको बताना है। और तीसरी चीज जो है वो जी राना सनाउल्लाह साहब हो गए, यानी साबिक वजीर दाखिला, और जो अभी निगरां वजीर दाखिला हैं, वो राना सनाउल्लाह साहब क्योंकि साबिक वजीर दाखिला हैं, वो जो है वो अपनी चोंच मार रहे हैं उनको, निगरां वजीर दाखिला को। यानी किसको? जाहिर सी बात है जो निगरां हमारे वजीर दाखिला साहब हैं, उन्होंने एक बात क्या करती, बुगटी साहब ने उनके पीछे ही पड़ गए। इसलिए मैं कह रही हूं, आ बैल मुझे मार, बगैर किसी मकसद के। सब बातें बारी बारी आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इमरान रियाज खान के ऊपर क्योंकि मैं बात कर रही हूं, तो उनके हवाले से एक ट्वीट ने मुझे, जैसे कहते हैं ना कि तन बदन में आग लगा दी। वो ट्वीट एक मिसिंग पर्सन की तरफ से है। वो मिसिंग पर्सन जिसके वालिद साहब जब से जेल यात्रा पर है, जिनके वालिद साहब को जब से बुरा वक्त आ घेरा है। मजाल है भाई, कमाल है भाई इस आदमी पर, और कमाल है इस आदमी के बेटे होने पर
کہ اس نے اپنے والد کو یوں ایسے ہوتا نا ایسے انج پلٹ کے ایسے پلٹ کے دیکھا تک ہو. کمال ہو گئی ہے بھائی اس آدمی پر جس نے اپنے والد کے حوالے سے کوئی اپنے رشتہ داروں کو فون ہی کیا ہو کہ یار میری پیو دے نال گل کرا دو, میری ابا جی دے نال گل کرا دو. وہ والد جو ان کے لیے قربانی پر قربانی دیے جا رہے ہیں. جی ہاں, میں کسی اور کی نہیں, میں منس الہی کی بات کر رہی ہوں, اسپین والے بیٹے کی جو کہ گمشدہ ہیں. منس الہی اصل میں مسنگ پرسن ہے. جی ہاں, یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. کہاں ہے وہ, آپ کو پتا ہے کہاں ہے؟ چلے آپ مجھے بتائیں. آئے نہ بتائیں مجھے, کان میں بتانا ہے کان میں بتا دیں, لکھ کر بتانا ہے لکھ کر بتا دیں. اسپین میں ہے, ایڈریس پتا ہے کسی کو, فون نمبر پتا ہے کسی کو, آپ کو پتا ہے کہ وہ کب اپنے والد سے بات کرتے ہیں, کس سے بات کرتے ہیں, کچھ ہاتھ پاؤں یہ آدمی مار رہے ہیں اپنے والد صاحب کے لیے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. اور اگر ایسی کوئی بھی بات آپ کو پتا ہے تو نیچے کامنٹ میں لکھ کر کے بتائیے. منس الہی صاحب, دیدہ دلیری ایک ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے ڈھٹائی. منس الہی صاحب ڈھٹائی سے ٹویٹ کر رہے ہیں, glad to hear عمران ریاض خان is back home with his family. یہاں تک تو چلے بات اچھی تھی, ٹھیک تھی. آگے بندہ لکھنے سے پہلے یہ گربان ہے نا, اس میں ایسے منہ ڈال کے دیکھ لیں کہ کیا مجھے یہ بات لکھنی بھی چاہیے. I hope rest of the missing people are united with their families soon. Who are the rest of the people you are talking about? Are you talking about yourself, Mr. الہی؟ کیا آپ بھی اپنے آپ کو ان مسنگ پرسن میں گن رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے والد محترم پاکستان کی ہر جیل میں جا کر کے اور ہر عدالت میں جا کر کے یہی کہتے مجھے میرا بیٹا لا دو, بس مجھے میرا بیٹا لا دو, میرا بیٹا لے, میرا بیٹا مجھ سے کتنی قربانیاں لے گا. ایک باپ بال پال پوس کے بچے کو بڑا کرتا ہے, اپنی سیاست تک قربان کرتی, اپنی جوانی تک قربان کرتی, اپنے پیسے جو کرپشن سے کمائے ہوئے پیسے تھے وہ بھی قربان کر دیے. بھئی پیسے قربان کیے بیٹے پر تو اسی لیے تو اسپین میں لمبیاں رقمات, لمبیاں عیاشیاں, ورنہ کوئی ایسا ہو سکتا ہے؟ اب اپنا بڑھاپا تک قربان کر رہے ہیں, لیکن بیٹے کے نہ سر پر جو رینگ رہی ہے نہ کان پر جو رینگ رہی ہے. میں تو بس صرف یہ دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ منس الہی جو کہ مسنگ پرسن ہے وہ بھی مل جائیں اپنے باپ کو, وہ بھی پرویز الہی صاحب کو مل جائیں, کیونکہ ان کی لگاتار مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے. ہون نبی سن لو جی, پرویز الہی کے خلاف جنگلات اراضی کیس کی تحقیقات دوبارہ شروع. یعنی کہ اگر یہ 16ویں دفعہ, کتنی دفعہ, 16ویں دفعہ, کیونکہ 15 دفعہ عدالتوں نے بولا جانے دے جی چودھری صاحب کو, جانے دے چودھری صاحب کو. لیکن چودھری صاحب, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ منس الہی درکار ہیں اور چودھری صاحب جو ہیں وہ منس الہی کو نہیں دے رہے ہیں. ہاں بالکل بالکل بالکل, ہر چیز قانونی نہیں چل رہی ہے, میں مان رہی ہوں, میں اس چیز کو اون کر رہی ہوں. لیکن بھائی جس کی اولاد ہے اور جس پر بیت رہی ہے, اگر ان کو آئین قانون کی نہیں پڑی, کیونکہ جب یہ لوگ حکومت میں تھے تو آئین کیا ہوتا ہے, قانون کیا ہوتا ہے ان کے لیے. تو جب آج باپ پہ مشکل آئی ہے تو بیٹے کو اسپین میں بیٹھ کر کے ٹویٹ کرنا یاد آ گیا. اور ہاں, آج جو یہ عمران ریاض خان کے لیے ٹویٹ کر رہے ہیں نا, بڑے بڑپن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. انہی کی ٹائم لائن اور عمران ریاض خان صاحب کی ٹائم لائن جا کے دیکھ لیں. ان دونوں کے بیچ میں جو 36 کا آنکڑا چل رہا تھا, عمران ریاض جو منس الہی کو, منس الہی جو عمران ریاض کو باتیں سنا رہے تھے, آج نمبر بڑھانے کے لیے, نمبر ٹانکنے کے لیے 7 سمندر پار یا 8 سمندر پار, پتہ نہیں کتنے سمندر پار سے بیٹھ کر فون کے اوپر یا ٹویٹر کے اوپر لیپ ٹاپ پر بیٹھ کر کے ہاتھ میں کافی کا مگ پکڑ کے جناب نے ٹویٹ کر دی. وہ بندہ اپنے آپ کو جا کے شیشے میں دیکھ لیتا ہے. آپ یہ ٹویٹ کر سکتے ہیں کہ باقی لوگوں کے بھی جو مسنگ پرسن ہے وہ مل جائیں. پہلے جاؤ, جا کے اپنے باپ کو ملو, آؤ شاباش, آؤ ہمت کریں, واپس آئیں اور آ کے باپ کو ملیں. اور اگر عمران ریاض کے واپس آنے کا, اگر آپ کو اسپین والے بیٹا جی بڑی خوشی ہے نا, تو آؤ آ کے عمران ریاض کو بھی مل لو. کہیں پر کوئی تو انسانیت دکھا دو, واپس تو آؤ. کیا لوگے واپس آنے کا, کیا لوگے؟ پرویز الہی صاحب بھی یہ پوچھ رہے ہیں, بیٹا اور کیا چاہیے واپسی کا لیے؟ کیا 1 وے ٹکٹ ہے؟ 1 وے ٹکٹ پھر ایک ہی جگہ کا ہوتا ہے, وہ اللہ میاں کے پاس جانے کا. بس اللہ میاں کے پاس جانے کا وہ واحد ڈیسٹینیشن ہے جس کا 1 وے ٹکٹ ہوتا ہے. مطلب اور تو مجھے لگتا ہے کہ دنیا کے آپ کسی بھی کونے میں چلے جائیں, دنیا سے باہر بھی چلے جائیں, چاند پہ بھی چلے جائیں نا, چاند پہ بھی لوگ لے کر کے جاتے ہیں پھر واپس لے آتے ہیں. اٹ از آلویز ریٹرن ٹکٹ, 2 وے ٹکٹ ہوتا ہے, 1 وے ٹکٹ کہیں کا نہیں ہوتا. یہ عجیب و غریب ٹکٹ ہے جی اسپین والے بیٹے کا, جو 1 وے ہی کٹا ہوا ہے, جس کا 2 وے آ ہی نہیں رہا, راؤنڈ ٹرپ ہے ہی نہیں, جس 1 ٹرپ. تو شرم آنی چاہیے آپ کو. اینی ویز, اور اگر نہیں آئے گی کوئی بات نہیں, تو ہم ہیں نا,
ہم ہیں, ٹینشن نہیں لینی, ہم آپ کو ہر لمحے پر شرم دلانے کی کوشش کریں گے, کبھی نہ کبھی تو شرم آئے گی آپ کو. اچھا جی, ایک تو یہ ہو گئی پرویز الہی صاحب ڈن, منس الہی صاحب ناٹ ڈن یٹ. اوکے آگے آ جائیں جی. آگے اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں, کیونکہ عمران ریاض صاحب کی بات ہو رہی ہے, تو عمران ریاض صاحب کے حوالے سے ایک اور چیز جو کہ بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ پھیلی ہوئی ہے, وہ چیز یہ ہے کہ بھئی پتہ نہیں کسی نے بولا, آئی ڈونٹ نو یہ بات کہاں سے آئی ہے, لیکن کسی نے جاوید چودھری صاحب کو کوٹ کیا ہوا ہے, کسی نے فہد شہباز صاحب ہیں, دونوں ہی میرے لیے بڑے رسپیکٹیبل ہیں, بیکاز دونوں ہی میرے رسپیکٹیبل کالیگ ہیں, سینئر بھی ہیں اور میرے پروفیشن سے بھی تعلق رکھتے ہیں. ان لوگوں نے ان کو کوٹ کیا ہوا ہے اور وہ یہی بول رہے ہیں کہ عمران ریاض خان کو بازیاب کرانے کے لیے, واپس لانے کے لیے جو سب سے بڑی سفارش تھی کوٹ ان کوٹ, وہ نواز شریف صاحب کی تھی. مجھے نہیں پتا کہ جاوید چودھری صاحب نے, یا مجھے نہیں پتا فہد شہباز صاحب نے کس طرح سے بات کی ہے, کس کانٹیکس میں کی ہے, لیکن جو بات پھیلی ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ بھائی جی ان کو لانے کے لیے سب سے بڑی سفارش جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے کی تھی. اب اس کے اوپر میرے کچھ سوالات ہیں, وہ ایسے سوالات ہیں جن کے اوپر شاید نون لیگ والے تو خوش نہ ہوں, لیکن مجھے کیونکہ نواز شریف صاحب کی فکر ہے, اور مجھے اس لیے نواز شریف صاحب کی فکر ہے کیونکہ ان کو ملک نے یہ اعزاز بخشا, اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت بخشی کہ وہ ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. وہ واحد زندہ حیات سیاستدان ہیں نواز شریف صاحب جو اس خطے کے پرانے سیاستدان ہیں, بیکاز بے نظیر از نو مور, بھٹو صاحب از نو مور, یو نو. اور اس طرح کے جس طرح کے سیاستدان نواز شریف صاحب ہیں, آپ اختلاف کریں ان کی سیاست سے یا آپ ان کی سیاست سے اگری کریں, ان کے پوائنٹ آف ویو سے آپ اگری کر سکتے ہیں, ڈس اگری کر سکتے ہیں, دیٹس اے ڈفرنٹ ڈبیٹ. بٹ ایز اے 3 ٹائم پرائم منسٹر, ایسے تاحیات قائد, اور خاص طور پہ جو پچھلا ٹینیور ان کا تھا, جو زیادتی ان کے ساتھ ہوئی, جو ان کے ساتھ سازش ہوئی, I respect him as a leader, I respect him as a politician. اور مجھے تو ان کی بیچارے کی بہت فکر ہے, وہ اس لیے کیونکہ بوڑھے ہو چکے ہیں, بزرگ سیاستدان ہیں اور اس خطے کے سب سے پرانے سیاستدان ہیں. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ان کی پارٹی نواز شریف کے ساتھ کیا کرنا چاہ رہی ہے. اگر نواز شریف نے عمران ریاض خان کو واپس لانے کے لیے کسی میٹنگ میں کسی شخصیت سے یا کسی بھی لیول پر یہ ریکویسٹ کی, اور یہ اس طرح سے پورٹری کیا جا رہا ہے نون لیگ کی طرف سے, کیونکہ بہت سے نون لیگ کے سپورٹرز اور سوشل میڈیا پر نون لیگ کے لوگ اس چیز کو بار بار اس کلپ کو چلا رہے ہیں, اور آفیشیلی نون لیگ کا اس کے اوپر کوئی موقف نہیں آ رہا. پتہ نہیں مریم اورنگزیب صاحبہ کہاں ہیں, پتہ نہیں لنڈن میں ہیں, پاکستان میں ہیں, سو رہی ہیں, جاگ رہی ہیں, کام کر رہی ہیں, ویکیشن پر ہیں, مجھے نہیں پتا مریم اورنگزیب صاحبہ کہاں پر ہے, کیونکہ وہ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کو دیکھ رہی ہیں. میں ایز اے کامنٹیٹر آن پالیٹکس, اور میں ایز این اینکر, ایز اے ولاگر, میں یہ ضرور جاننا چاہوں گی کہ اگر نواز شریف صاحب نے عمران ریاض کی کسی بھی فورم پر یہ سفارش کی ہے کہ ان کو بازیاب کرایا جائے, تو اس کا مطلب ہے نواز شریف صاحب کو پتا ہوگا کہ کنہوں نے ان کو اغوا کیا. اور جس طرح سے پورٹری کیا جا رہا ہے کہ جی نواز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے عمران ریاض خان کو, تو پھر سوال یہی اٹھتا ہے کہ بالکل اچھی بات ہے اگر نواز شریف صاحب نے واقعی بولا ہے. اگر یہ بات کسی پریس کانفرنس میں یا کسی صحافی سے کی گئی ہے اور اس طرح سے کی گئی ہے کہ ایک سوال کیا گیا اور اس کے جواب میں بات کی گئی کہ نہیں جی عمران ریاض کو بالکل آنا چاہیے, تو یہ بات تو ہم بھی کرتے رہے ہیں اور ہمیشہ کرتے رہیں گے, آگے بھی کرتے رہیں گے. اگر کسی کو اغوا کیا جائے گا, کوئی گمشدہ ہوگا, اور یہ سوال اپنی جگہ پہ برقرار رہے گا کہ کس نے ان کو اغوا کیا اور کیسے ہوا, تو اگر نواز شریف صاحب نے کیا ہے تو نون لیگ والوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اسے کہتے آ بیل مجھے مار, آ بیل مجھے مار. کیونکہ نواز شریف صاحب اگر باجوہ صاحب کا نام لے کر کے اپنی کھنس نکال سکتے ہیں, جنرل فیض کا نام لے کر کے کھنس نکال سکتے ہیں, تو نواز شریف صاحب پھر قوم کو بتائیں کہ اگر انہوں نے یہ کہا کہ بھئی عمران ریاض کو جی جلدی سے بازیاب کراؤ اور واپس بھیجو, تو ان کو پتا ہوگا کہ کس نے ان کو اغوا کی ہے, تو قوم کو بتائیں, قوم کو پھر پورا سچ بتائیں نا. دوسری چیز یہ کہ اگر نواز شریف صاحب کو پتا تھا اور نواز شریف صاحب یہ بات کر رہے تھے, تو ان کے بھائی کی پچھلے 13 مہینے حکومت رہی ہے. عمران ریاض خان کوئی 4 سے 5 مہینے لاپتہ رہے ہیں, مسنگ پرسن رہے ہیں, ظاہر سی بات ہے اغوا ہوئے تھے. وہ 4 سے 5 مہینے شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی. مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں وہ وزیر اطلاعات تھیں, رانا ثناء اللہ صاحب جو تھے وہ وزیر داخلہ تھے. ان میں سے کوئی اس بارے میں بات نہیں کر رہا ہے, اور مجھے یہ لگ رہا ہے جہاں سے میں دیکھ رہی ہوں, اور آپ مجھے پلیز بتائیے گا کہ آپ کو بھی یہ تاثر جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی ان لوگوں سے اتنی سیٹنگ ہے جنہوں نے اغوا کیا کہ جی وہ ان کو بول رہے ہیں کہ جی عمران ریاض کو بازیاب کرا دو, واپس کر دو, اور پھر نواز شریف صاحب کی بات مانی گئی. تو بھائی جب یہ ان کے بھائی حکومت میں تھے شہباز شریف صاحب, اور جب
PMLN हुकूमत में थी तो तब इन्होंने इस बारे में क्यों नहीं बोला? इनको बताना चाहिए था, इन्होंने अगवा होने कैसे दिया? इन्होंने सहाफियों के ऊपर, एंकर्स के ऊपर, चले जी PMLN का ये भी मौकफ है कि उनको सहाफी नहीं मानते, ठीक है ना माने, कोई बात नहीं, ना माने आप, बिल्कुल ना माने, कोई फर्क नहीं पड़ता। चले व्लॉगर तो है ना, इमरान रियाज पाकिस्तान के वन ऑफ द लीडिंग व्लॉगर्स थे, जितनी फॉलोइंग और जितने पैसे वो अपने व्लॉग से कमाते थे शायद पाकिस्तान में कोई और नहीं कमा रहा था उनके टाइम पर, ये तो आप मानते हैं ना। चले एक एंकर तो थे ना मेन स्ट्रीम चैनल्स पर, एक्सप्रेस में उन्होंने मेन स्ट्रीम का स्लॉट किया, समा में उन्होंने मेन स्ट्रीम का स्लॉट किया, बोल में उन्होंने मेन स्ट्रीम का स्लॉट किया, एंकर तो थे ना, ये तो आप मानते हैं। नहीं मानते सहाफी, कोई बात नहीं, माइनस कर दे सहाफत, मैं इसके ऊपर आपसे आर्ग्यूमेंट नहीं कर रही। तो आपके टेन्योर में आपने ये होने कैसे दिया? इसीलिए मैं कह रही हूं आ बैल मुझे मार, ऑलरेडी अपना स्कोर बाजवा साहब से, अपना स्कोर जनरल फैज से सेटल कर नहीं पा रही है PMLN, ऊपर से इतना बड़ा बैगेज नवाज शरीफ साहब खुद आके थोड़ी ना बताएंगे। नवाज शरीफ साहब ने तो खुद अपने मुंह से अपनी आने की तारीख भी नहीं बताई थी, उन्होंने टीम रखी हुई है भाई, वो तायात कायद है। अब उनकी टीम इतनी डिजास्टरस है, शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने सर ये मंडी ले रहे हैं इमरान रियाज खान की, नून लीग जो है वो अपने सर मंडी लेना चाहती है जानबूझकर कि जी देखा जी नवाज शरीफ साहब ने सिफारिश की थी। कैसे सिफारिश कर दी? आपको पता था? और अगर आपको पता था और आपने भी इमरान खान, द प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जैसा बर्ताव किया जब मतीउल्लाह जान को उनके टेन्योर में उठाया गया, तो इमरान खान साहब भी अपने टेन्योर में यही कहते हुए फिर रहे थे कि मुझे पता ही नहीं है कि जी मतीउल्लाह जान को उठाया या किसने उठाया, वी डोंट नो, वी आर इनोसेंट पीपल, आई डोंट नो, हमने तो नहीं उठाया, गलत हुआ अगर उनको उठाया, हमें तो पता ही नहीं है। इसके ऊपर ना राना सनाउल्लाह साहब बोलेंगे, ना इसके ऊपर मरियम औरंगजेब साहिबा बोलेंगी। और ये चीज मैं आपको बता रही हूं, ये चीज नवाज शरीफ के अगेंस्ट जाएगी और जा रही है। एक चीज, दूसरी चीज जो मैं आपसे बात करना चाहती हूं, सरफराज बुगटी साहब से एक सवाल पूछा गया जो कि निगरां वजीर दाखिला है, उनसे सवाल पूछा गया कि भाई जब नवाज शरीफ आएंगे, कोट अनकोट, जब वो नवाज शरीफ वापस आएंगे तो क्या वो जेल जाएंगे, आप उनको गिरफ्तार करेंगे, उनकी क्या तैयारी है गिरफ्तार करने की, राइट? तो सरफराज बुगटी साहब ने कहा अदालत से नवाज शरीफ को जमानत नहीं मिली तो हमें उन्हें गिरफ्तार करना होगा। उसके बाद बस ये बयान देना था सरफराज बुगटी साहब ने। राना सनाउल्लाह साहब जिस बात का जवाब देना उसका जवाब नहीं देना वजीर दाखिला होते हुए, क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब वजीर दाखिला थे जब इमरान रियाज साहब को कोई लेकर चला गया या वो खुद चले गए, पता नहीं जो भी हुआ, उसका जवाब नहीं देंगे, उसका ना पूछे इनसे। लेकिन सरफराज बुगटी साहब के जवाब के ऊपर आ बैल मुझे मार, जबरदस्ती अंदर घुसना है। राना सनाउल्लाह साहब को भी, मरियम औरंगजेब साहिबा को भी, वो कहते हैं जी राना सनाउल्लाह साहब ने क्या फरमाया, निगरां वजीर दाखिला बयान देने से कबल साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद का अंजाम देख ले। मतलब कि बात तो ऐसी हो गई नवाज शरीफ साहब के वापसी को लेकर के कि हाँ भाई ये भुगटी साहब ने ये गिरफ्तार करने वाली बात की कैसे। उसके बाद सरफराज भुगटी साहब ने बाकायदा तौर पर इसकी एक्सप्लेनेशन दी कि भाई मेरे बयान का आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया गया है, मेरा ये मतलब नहीं था। भाई जाहिर सी बात है, अगर एक मुल्जिम आएगा वापस, अगर उनके पास जमानत नहीं होगी तो उनको अरेस्ट ही करेंगे ना, मुझे बताएं अरेस्ट ही करेंगे। और राना सनाउल्लाह हो या मरियम औरंगजेब हो या कोई भी नून लीग हो, वो ये कैसे बात कर सकते हैं? जब नवाज शरीफ साहब अरेस्ट देने के लिए आए थे अपनी बेटी का हाथ पकड़ के, एयरपोर्ट तो ये पहुंच नहीं सके थे। तो अब जो बड़ा सवाल है कि क्या नवाज शरीफ साहब गिरफ्तार होंगे, तो इसका जवाब मैं आपको बताती हूँ वीडियो में आगे चल के। लेकिन पहले मैं आपको यह बता दूं कि ये अननेसेसरी था, ये अनकॉल्ड फॉर था रिएक्शन। क्यों? क्या ये नहीं चाहते कि कानून की अमलदारी और पासदारी हो? भैया अगर नवाज शरीफ आ रहे हैं, जमानत नहीं है, तो इट्स ओके, वो अरेस्ट होंगे, कोई पहली दफा अरेस्ट होंगे। नवाज शरीफ ने इतनी ज्यादा जेल काटी है भाई, क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा अगर थोड़े दिन जेल में रहना पड़ा तो क्या हो जाएगा? जब जानते बूझते आए थे अपनी बेटी के साथ, जेल जाने के लिए आए थे ना, तब आप रोक सके थे? आगे से राना सनाउल्लाह साहब और मरियम औरंगजेब साहब आज फरमा रही थी कि नहीं जी ये फैसला मुल्की अवाम करेंगे। भाई ये इलेक्शन से जेल नहीं जाते, मुल्की अवाम करेगी। मुल्की अवाम कैसे करेगी? जब नवाज शरीफ और मरियम नवाज गिरफ्तारी देने के लिए आए थे तब तो आप अवाम का जम्मे गफीर लेकर एयरपोर्ट नहीं पहुंच सके थे, तो अवाम कैसे करेगी इसका फैसला? एवरीथिंग इज गोइंग टू हैपन अकॉर्डिंग टू द लॉ। और अगर नहीं है जमानत तो ठीक है, जेल जाए, मिल जाएगी जमानत। और उनकी लीगल टीम ऑलरेडी क्या पता जमानत ले ले, राहदारी जमानत ले ले, यू नेवर नो ना, एंड दे नो। बट एम जानबूझ के इन्होंने तो ये चीज भी इग्नोर कर दी कि जो बाप है वो नून लीग के साथ इत्तेहाद में है। अनवारुल हक काकड़ साहब इतनी दफा निगरां वजीर आजम बनने से पहले मिले, अनवारुल हक काकड़ साहब को खुद शहबाज शरीफ साहब ने बगैर रेजिस्टेंस के, क्या बगैर चू चाची किए, बगैर रेजिस्टेंस के निगरां वजीर आजम बनाया है। तो इसलिए मैं कह रही हूं ना कि नून लीग का दुश्मन कौन, इस पर इनसे बातें करा लो।
शाहिद खाकान अब्बासी साहब को जवाब देना है, वो नहीं देंगे, वो नहीं देंगे, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी साहब को नून लीग में कीड़े नजर आ रहे हैं। वो मरियम नवाज के अंडर काम नहीं करना चाहते, वो वजीर आजम बनना चाहते हैं, वो जी अलग पार्टी, इशारे दे रहे हैं। क्या शाहिद खाकान अब्बासी साहब नई पार्टी बनने का इशारा दे रहे हैं। खबर टिकर ऐसे ही चले ना तो भाई मैं तो कहूंगी ये तो गंदे इशारे हुए PMLN के लिए। मुझे बताएं ये कोई अच्छा इशारा है? शाहिद खाकान अब्बासी साहब गंदे इशारे दे रहे हैं कि जी नई पार्टियां 2-3 बननी चाहिए, और वो ये इशारा दे रहे हैं कि जी हम भी एक नई पार्टी बनाएंगे। सिर्फ इसलिए नई पार्टी बनाएंगे क्योंकि वजारत उज़्मा के उम्मीदवार आप नहीं होंगे। आपको एक दफा बना दिया ना वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी साहब को, उनको राना सनाउल्लाह साहब और मरियम औरंगजेब साहिबा जवाब नहीं देंगे, उनको नून लीग में से कोई भी जवाब नहीं देगा। ये अपने आप को लॉयलिस्ट कहते हैं नवाज शरीफ के। भाई मैं 10 दफा कह चुकी हूँ, टीम बदलें, दौर बदल गया है। खुदा का वास्ता सही लोगों को लेकर के आए, जो कोई आपको कोई अकल मत दे, कोई नून लीग का नैरेटिव बनाए, कोई ठोस किस्म की कोई बात करें। पाकिस्तान के अंदर पहले सियासतदानों का और सियासत का ये हाल कर दिया है। ये फजूल में आ बैल मुझे मार, फजूल में आ बैल मुझे मार, मतलब मिफ्ता इस्माइल को देख लें, शाहिद खाकान अब्बासी साहब को देख लें, किस बात की खुन्नस है? मिफ्ता इस्माइल को इस बात की खुन्नस है क्योंकि भाई मिफ्ता इस्माइल साहब को जब वजारत दी गई तो मिफ्ता इस्माइल साहब, ठीक है चीजें उनके कंट्रोल में नहीं थी, मैं मानती हूँ जी, मिफ्ता साहब का कसूर नहीं होगा, इमरान खान का कसूर होगा, उससे पहले वाली हुकूमतों का, हमेशा पहले वाली हुकूमतों का कसूर होता है, मौजूदा हुकूमत का कोई कसूर नहीं होता। जिस तरह आप निगरान वजीर आजम जो चाहे मर्जी करें, जितनी चाहे मर्जी ये कीमतें बढ़ा ले, ये तो पिछली हुकूमत करके गई है ना। पिछली हुकूमत किसकी थी? वजीर आजम शहबाज शरीफ, याद है ना आपको? वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह, वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब, वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी, ऐसे ही है ना, यही बात है ना। तो अब जी इन लोगों को जो कीड़े नजर आ रहे हैं कि जी सिर्फ इसलिए क्योंकि जी हमें कुछ नहीं मिल रहा या हम वजीर आजम नहीं बनेंगे। आपको एक दफा वजीर आजम बना दिया था शाहिद खाकान अब्बासी साहब, सदाकत अब्बासी से इलेक्शन हारे थे। अच्छा, अब चाहे वो RTS बैठा हुआ और हारे, चले 2 नंबरी से हार गए आपके पास 2 नंबरी का तो हल नहीं है ना शाहिद खाकान अब्बासी साहब के पास। बातें शाहिद खाकान अब्बासी ऐसे ही करते हैं जैसे वो अमेरिका लंदन में रहते हो कि हल मेरे पास हर चीज का है। तो अगर हल आपके पास हर चीज का था तो फिर आपको हमजा शहबाज के हलके से नवाज शरीफ ने क्यों इलेक्शन लड़वाया कि जी आप मरी से तो नहीं जीत सके, चले आ जाएं जी लाहौर आ जाएं। हमजा शहबाज का वो हलका जो कि पक्का नूनियों का हलका है, पक्का नूनियों का हलका है, वो हलका 100% नून लीग का है, वहां से एक सेफ हलके से इलेक्शन लड़वा करके वजारत उज़्मा दी गई। तो हर दफा आप ही को दी जाएगी, किसी और को ना दे कुछ। हर दफा वजारत दाखिला राना सनाउल्लाह साहब को दे दें, हर दफा वजारत इत्तलात मरियम औरंगजेब साहिबा को दे दें, मतलब टीम ना बदलें, हर वक्त वही आते रहेंगे। एक दफा कर लिया ना काम, देख लिया बस। और कितना वजीर आजम बनना है? अब हर कोई नवाज शरीफ बनना चाहता है कि जी हम भी 3-3 दफा वजीर आजम बने। ते नवाज शरीफ आलू छोले बेचे, नवाज शरीफ की करे? अब बड़ा सवाल, 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ अरेस्ट हो रहे हैं, तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि नवाज शरीफ इसी सूरत वापस आएंगे जब उनकी लीगल टीम और जब उनकी लीगल स्ट्रैटेजी 100% फुल प्रूफ होगी। 100% फुल प्रूफ का मतलब है कि वो नवाज शरीफ है, इतनी आसानी से बार बार इन्ना बड़ा दिल ते जिगरा करके गिरफ्तारी नहीं देना आएंगे, और हर दफा वो अपने कारकुनों पे नहीं रहेंगे, राहदारी जमानत मिलेगी। और नवाज शरीफ, ये मैं आपको लिख कर दे रही हूं कि नवाज शरीफ जब भी आएंगे आते ही जेल नहीं जाएंगे। ठीक है, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अगली वीडियो में मिलते हैं।